मैं हूं बुशरा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कैनेडियन हुकूमत ने मौसम खजा का मौशी बयान जारी कर दिया। रिहाइश, महंगाई में कमी और माहौल दोस्त मईशत पर तवज्जो मरकूज की गई है। 3 सालों में इजाफी $1 बिलियन अफोर्डेबल हाउसिंग फंड में जाएंगे। कनाडा के शहरियों की अक्सरियत महंगाई से बुरी तरह मुतासिर। ऑन्टेरियो और दीगर सूबों के शहरी खुराक के अदम तहफ्फुज़ का शिकार। ऑन्टेरियो के 18.7% घराने खुराक के अदम तहफ्फुज़ से निमट रहे हैं। एनवायरमेंट कनाडा की जानिब से मुल्क के तमाम सूबों में मौसम के इंतबाहात जारी। मंगल से जुमेरात तक सूबों में मौसम के मुतादित अलर्ट जारी किए गए हैं। कुछ इलाकों के लिए बर्फबारी की वार्निंग जारी की गई है। शुमाली कोरिया का जासूस सैटेलाइट मदार में पहुंच गया। जासूस सैटेलाइट 1 दिसंबर से निगरानी का अमल शुरू करेगा। शुमाली कोरिया ने कहा कि स्पाय सैटेलाइट लॉन्च करना शुमाली कोरिया का जायज हक है। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lighto Immigration. ट्रूडो हुकूमत ने अपना मौसम खजा का मौशी बयान जारी कर दिया है, जिसमें रिहाइश, महंगाई में कमी और माहौल दोस्त मईशत पर तवज्जो दी गई है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। ट्रूडो हुकूमत ने अपना मौसम खजा का मौशी बयान जारी कर दिया है, जिसमें रिहाइश, महंगाई में कमी और माहौल दोस्त मईशत पर तवज्जो दी गई है और इसमें मुतवाजन बजट की तरफ वापसी का मुमकिन रास्ता शामिल है। वफाकी हुकूमत कनाडा में 30,000 से ज्यादा नए रेंटल यूनिट्स बनाने के लिए $15 बिलियन के नए कर्जे की फंडिंग का ऐलान कर रही है। 3 सालों में इजाफी $1 बिलियन अफोर्डेबल हाउसिंग फंड में जाएंगे। काबिले जिक्र यह है कि उनमें से कोई भी कार्रवाई 2025 तक शुरू नहीं होगी, जो अगले वफाकी इंतखाबात का मुतवक्के साल है। 1 जनवरी 2024 से हुकूमत कलील मुद्दती रेंटल यूनिट्स के अखराजात के लिए इनकम टैक्स कटौतियों से इनकार करने का इरादा रखती है। ये 2024 से शुरू होने वाले 3 सालों में कलील मुद्दती किराए पर म्यूनसिपल नाफिज करने की कोशिशों में मदद के लिए $50 मिलियन की तजवीज़ भी दे रहा है। हुकूमत इंफ्रास्ट्रक्चर कनाडा का नाम तब्दील करके हाउसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर और कम्युनिटीज़ डिपार्टमेंट करने जा रही है, और कनाडा में रिहाइश को बुनियादी ढांचे की ज़रूरियात से बेहतर तरीके से मुंसलिक करने के लिए अपने इख्तियारात और फराइज़ को वासे करने जा रही है। ताहम इक्तिसादी नुक्ता नज़र पहले से बेहतर है। प्राइवेट सेक्टर के माहरीन इक्तिसादियात का कहना है कि नए साल की तरफ मईशत सुस्त रवि का शिकार है। वह अब पेश गोई करते हैं कि कनाडा का साथ बाजारी से बच जाएगा और 2024 के दौरान मजबूत तरक्की की तरफ बतदरीज वापसी की तवक्को करेगा। पॉल इकोनॉमिक स्टेटमेंट में एक नए कैनेडियन मॉर्गेज चार्टर का इंकशाफ हुआ है, जो मालियाती इदारों के लिए मौजूदा रहनुमा खतूत पर इस्तेमाल करता है, ताकि अपने रहन की तजदीद करने वाले लोगों के साथ मुनसिफाना सलूक को यकीनी बनाया जा सके। ये तवक्कात का खाका पेश करता है, जैसे कर्ज दहिंदगान खतरे में रहन रखने वालों के लिए मौजूदा शराइत में तौसीफ फराहम करते हैं और घर के मालिकान से उनकी तजदीद के इख्तियारात फराहम करने के लिए पेशगी राब्ता करते हैं। फॉल इकोनॉमिक स्टेटमेंट में नाम नहाद जंग फेस पर क्रैकडाउन करने के इकदाम शामिल हैं। ये यकीनी बनाने के लिए कि एयरलाइंस 14 साल से कम उम्र के तमाम बच्चों को बगैर किसी इजाफी कीमत के उनके साथ आने वाले बालिगों के साथ बिठाती है। इक्तिसादी अपडेट उन इकदाम को नुमाया करता है जो बिल C-56 के जरिए ग्रोसरी चेन के शोबे में मुसाबकत को बेहतर बनाने,
گروسری ٹاسک فورس کے قیام اور قیمتوں کو کم کرنے کے لیے سر فہرست 5 گروسری چین سے وعدوں کی تلاش میں ہیں۔ پال اکنامک اسٹیٹمنٹ نوٹ کرتا ہے کہ غذائی افراط زر جنوری میں 11.4% سے ستمبر میں 5.8% تک مسلسل کم ہو رہا ہے۔ صاف ستھری معیشت میں سرگرمی کو فروغ دینے اور ملازمتوں کو سپورٹ کرنے کے لیے پال اکنامک اسٹیٹمنٹ 30% کلین ٹیکنالوجی انویسٹمنٹ ٹیکس کریڈٹ اور 15% کلین الیکٹریسٹی انویسٹمنٹ ٹیکس کریڈٹ کے لیے اہلیت کو بڑھا دے گا تاکہ بجلی حرارت پیدا کرنے والے نظام کو شامل کیا جا سکے۔ حکومت نے یہ بھی اعلان کیا کہ کینیڈا گروتھ فنڈ فرق کے لیے کاربن کانٹریکٹ جاری کرنے والا مرکزی وفاقی ادارہ ہوگا۔ کینیڈا گروتھ فنڈ اپنے موجودہ $15 بلین کے سرمایہ میں سے $7 بلین تک مختص کرے گا تاکہ فرق اور آف ٹیک معاہدوں کے لیے تمام قسم کے معاہدوں کو ترجیحی بنیادوں پر جاری کیا جا سکے۔ ٹورنٹو یونیورسٹی کی ایک نئی تحقیق سے ظاہر ہوتا ہے کہ اونٹیریو اور دیگر صوبوں میں خوراک کی عدم تحفظ بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بہت سارے کینیڈین مہنگائی اور دیگر اشیاء کی ایک وسیع رینج پر بڑھتی ہوئی قیمتوں سے متاثر ہوئے ہیں۔ ٹورنٹو یونیورسٹی کی ایک نئی تحقیق سے ظاہر ہوتا ہے کہ اونٹیریو اور دیگر صوبوں میں خوراک کی عدم تحفظ بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ محققین جو خوراک کے عدم تحفظ سے نمٹنے کے لیے پالیسی کی سفارشات فراہم کرنے کے لیے کام کرتے ہیں کا کہنا ہے کہ اونٹیریو کے 18.7% گھرانے خوراک کے عدم تحفظ سے نمٹ رہے ہیں۔ یہ تعداد 2021 کے مقابلے میں 2.6% زائد ہے۔ تقریباً اسی طرح کی تعداد دیگر صوبوں میں پائی گئی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ غذائی عدم تحفظ، ہم جانتے ہیں کہ یہ ایک طویل عرصے سے ہے اور حقیقت یہ ہے کہ اب بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ میرے خیال میں تمام حکومتوں کو اس پر توجہ دینی چاہیے۔ جب ہم نے پچھلے سال کا اس سال سے موازنہ کیا تو جو کچھ ہم نے دیکھا وہ اضافی گھرانوں کی اکثریت ہے جو خوراک کے لیے غیر محفوظ تھے اونٹیریو میں تھے۔ پروف نامی ادارے کے فراہم کردہ اعداد و شمار کے مطابق اونٹیریو کے 2.8 ملین باشندے روزانہ خوراک کے عدم تحفظ کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں اور ان لوگوں میں سے 4 میں سے ایک بچہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جزوی طور پر کرائے اور رہن میں اضافے کے ساتھ مہنگائی کی وجہ سے ہوا ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے ملک کے تمام صوبوں میں موسم کے انتباہات جاری کیے گئے ہیں۔ انوائرمنٹ کینیڈا نے منگل سے جمعرات تک صوبوں میں موسم کے متعدد الرٹس جاری کیے ہیں۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے ملک کے تمام صوبوں میں موسم کے انتباہات جاری کیے گئے ہیں۔ انوائرمنٹ کینیڈا نے منگل سے جمعرات تک صوبوں میں موسم کے متعدد الرٹس جاری کیے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مشرقی اونٹیریو میں آٹوا اور بروکویل جیسے علاقوں میں سطح کے گرم درجہ حرارت کی وجہ سے 5 سے 10 سینٹی میٹر برف باری ہوگی، جو اوسطاً 2 سینٹی میٹر فی گھنٹہ ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کے مطابق ہالٹن ریجن، ہورون اور لندن جیسے علاقوں کو منگل کی سپہر جمنے والی بارش کا ایک مختصر وقت کا سامنا کرنا پڑے گا، جس سے اونچے خطوں پر 2 سے 4 ملی میٹر برف جمع ہوگی۔ موسمیاتی ایجنسی نے کہا کہ جمنے والی بارش جتنی پہلے شروع ہوتی ہے اتنی ہی زیادہ برف جم جاتی ہے۔ جنوبی البرٹا اور شمالی مینیٹوبا کے علاقوں کو تیز ہواؤں کا سامنا ہے۔ منگل کی صبح 100 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل رہی تھیں، جو دوپہر اور شام تک کمزور ہو گئیں۔ انوائرمنٹ کینیڈا کے مطابق شمالی کیوبیک کو بھی ہوا کی وارننگ کا سامنا ہے، جو منگل کی صبح 100 کلومیٹر فی گھنٹہ کے قریب پہنچ گئی اور جمعرات تک ہوائیں تیز رہنے کی توقع ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا نے شمالی کیوبیک کے کچھ علاقوں کے لیے برفانی طوفان کی وارننگ بھی جاری کی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ تیز ہواؤں اور شدید برف باری کے نتیجے میں کئی گھنٹوں تک حد نکاح صفر ہو جائے گی۔ نونوت کے کچھ علاقوں کے لیے برف باری کی وارننگ جاری کی گئی ہے، جہاں 15 سے 20 سینٹی میٹر تک برف پڑ سکتی ہے، جو منگل کی صبح شروع ہو کر بدھ کی رات تک جاری رہنے کی توقع ہے۔ پیشن گوئی میں کہا گیا ہے کہ برف باری کے ساتھ تیز ہوائیں 70 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلیں گی۔ نووا اسکوشیا میں پکٹو اور کولچیسٹر کنٹری نارتھ جیسے علاقے برفانی طوفانوں کے لیے تیار ہیں۔ موسمیاتی ایجنسی نے کہا کہ مقامی علاقوں میں اضافی برف باری شدید ترین طوفانوں میں 5 سینٹی میٹر یا اس سے زیادہ تک پہنچ جائے گی۔ شدید برف باری کی وجہ سے حد نگاہ نمایاں طور پر کم ہو جائے گی۔ شمالی کوریا کی جانب سے لانچ کیا گیا جاسوس سیٹلائٹ مدار میں پہنچ گیا۔ کم جونگ ان کا کہنا ہے کہ نگرانی کی صلاحیتوں کو بڑھانا علاقائی سلامتی میں اہمیت کا حامل ہوگا۔ مزید حوالے اس رپورٹ میں۔ شمالی کوریا کی جانب سے لانچ کیا گیا جاسوس سیٹلائٹ مالگیونگ مدار میں پہنچ گیا۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق گزشتہ رات خلا میں روانہ ہونے والا سیٹلائٹ مدار میں پہنچ گیا، جبکہ جاسوس سیٹلائٹ کی جانب سے 1 دسمبر سے نگرانی کا عمل شروع کر دیا جائے گا۔
शुमाली कोरिया के सरबराह ने मजीद जासूस सैटेलाइट की जरूरत पर जोर दिया। किम जोंग उन का कहना है कि निगरानी की सलाहियतों को बढ़ाना इलाकाई सलामती में अहमियत का हामिल होगा। शुमाली कोरिया के हुक्काम की जानिब से कहा गया है कि थोड़े अरसे में मजीद सैटेलाइट लॉन्च करने का इरादा रखते हैं। स्पाई सैटेलाइट लॉन्च करना शुमाली कोरिया का जायज हक है। रिपोर्ट से मुताबिक शुमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग उन ने स्पेस सेंटर के दौरे के मौके पर कहा कि शुमाली कोरिया मजीद जासूस सैटेलाइट लॉन्च करेगा। शुमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग उनका कहना है कि निगरानी की सलाहियतों को बढ़ाना इलाकाई सलामती में अहमियत का हामिल होगा। वाज़ह रहे कि अमेरिका की जानिब से शुमाली कोरिया के स्पाई सैटेलाइट लॉन्च करने पर मुज़म्मत की गई है। दूसरी जानिब अमेरिका ने शुमाली कोरिया के स्पाई सैटेलाइट लॉन्च करने की मुज़म्मत की। अमेरिका ने स्पाई सैटेलाइट लॉन्च को अक़वामे मुत्तहिदा पाबंदियों की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। टैक टीवी के न्यूज़ बुलेटिन में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी।